दुबई में गैर मुल्की बाशिंदों की 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का डेटा लीक हो गया। 11 अरब डॉलर की जायदादों के साथ पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है। कल रात को दुबई लीक्स सामने आ गई। 1 दर्जन से ज्यादा रिटायर्ड जनरलों के साथ साथ एक पुलिस चीफ इसमें शामिल हैं। क्या ये लीक्स वाकई उतनी ही बड़ी हैं जितनी की पैनामा लीक्स थी? जनरल बाजवा के बेटे, उनका नाम भी इन दुबई लीक्स में आया है। दुबई लीक्स में आपकी जमात का नाम तकरीबन सरफहरिस्त है। आप क्या कहेंगे? असासे जो है डिक्लेयर्ड है, वो तो नवाज शरीफ साहब के भी कहते थे कि डिक्लेयर है, लेकिन एक गरीब सूबे के इतने अमीर हुक्मरान, अब जाहिर बात है तालपुर साहब, लोग तो फिर बात करेंगे, अवाम तो सीख पा भी होगी। ये यहाँ से पाकिस्तान से पैसे लेके गए और बाहर उन्होंने प्रॉपर्टी बना ली है। अगर ये सारा पैसा ये वापस लेके तो शायद ये पाकिस्तान का सारा कर्जा भी खत्म हो सकता है इससे। काला धन सफेद करने वाले और जुराइम का पसे मंजर रखने वाले अफराद इसमें शामिल हैं। इस लिस्ट में पाकिस्तानियों की मजमूई दौलत का तखमीना 11 अरब डॉलर के लगभग बताया जा रहा है। ऐसे अहम पाकिस्तानियों में सदर जरदारी और इनके तीनों बच्चे परवेज मुशर्रफ, हुसैन नवाज, इसके अलावा फरा गोगी, शौकत अजीज, शेर अफजल मरवत, मोहसिन नकवी की अहलिया और शर्जील इनाम मेमन, इसके अलावा दर्जन भर साबिक जनरल्स, 4 अरकान कौमी असम्बली और सिंध और बलूचिस्तान की सूबाई असम्बलियों के निस्फ दर्जन अरकान शामिल हैं। तो दोस्तों, कंगाली की दहलीज पर खड़े पाकिस्तान के सभी लोग गरीब नहीं हैं। सुनने में भले ही थोड़ा अजीब लगे, लेकिन यह खुलासा हालिया रिपोर्ट में हुआ है। पाकिस्तान में एक तरफ जहां खाने के लाले पड़े हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के रईसजादों ने लाखों करोड़ों की संपत्तियां दुबई में खरीद रखी हैं। इन अरबों डॉलर की संपत्तियां खरीदने में पाकिस्तान के बड़े नेता, एक्स आर्मी चीफ, नौकरशाह, बैंकर और मनी लॉन्ड्रिंग के लोग भी शामिल हैं। लीक हुई रिपोर्ट में दुबई के पॉश इलाकों में कमर्शियल प्रॉपर्टी के मालिकों की डिटेल सामने आई है, जिसमें पाकिस्तान के द्वारा खरीदी गई कुल संपत्तियों की वैल्यू 11 बिलियन यूएस डॉलर आंकी गई है। दुबई अनलॉक्ड नाम से जारी इस इन्वेस्टिगेटिव प्रोजेक्ट में 2020 से 2022 तक के कमर्शियल प्रॉपर्टी के रिकॉर्ड शामिल हैं। प्रॉपर्टी लीक डेटा के अनुसार 17,000 पाकिस्तानियों ने 23,000 से ज्यादा प्रॉपर्टी खरीदी है। और खास बात तो यह है कि इसमें पाकिस्तान के टॉप नेताओं के नाम शुमार हैं। पाकिस्तान की जनता के लिए बहुत ही बुरी खबर है, क्योंकि एक तरफ जहां पाकिस्तान के लोग महंगाई और बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनके नेता, एक्स आर्मी चीफ, एक्स पुलिस चीफ अरबों की संपत्ति बनाए बैठे हैं। जो दुबई लीक्स आई हैं, दोबारा लोगों के नाम आए हैं। अगरचे कुछ लोग क्लेम करें कि हमारी तो डिक्लेयर्ड है प्रॉपर्टी, बट द वे हमारी लीक्स आती हैं उससे तो फिर लगता है कि वाकई कोई ट्रैक एंड ट्रेस नहीं है पाकिस्तान में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात ये है कि पाकिस्तान जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज का निज़ाम और जो टैक्स का निज़ाम 1992 से 2018 तक ये गवर्नमेंट चलाती रही है, उसमें कोई रुकावट नहीं थी कि वो करप्शन का पैसा और अनटैक्स मनी बाहर ले जाएं और बाहर ले जाकर प्रॉपर्टी होल्ड करें। मेरी ज़ाती कैलकुलेशन ये है, मैं बिल्कुल रफ कैलकुलेशन बता रहा हूँ, मेरी ज़ाती कैलकुलेशन ये है कि तकरीबन 20 अरब डॉलर की पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टी दुबई में है। ओके। और उसमें से मैक्सिमम जो डिक्लेयर्ड अगर होगी तो वो मेरे हिसाब से मैक्सिमम 3 से 4 से ज़्यादा नहीं होगी, इससे भी कम होगी। और ये सारी प्रॉपर्टियां पोजीशन पे यू वर अवेयर ऑफ दिस डेटा, या आपका एक तखमीना है या इंफॉर्मेशन है क्योंकि यू हैव डेल्ट विद टैक्सेशन? अच्छा जी, मैंने इसके ऊपर पानामा लीक के बाद एक किताब लिखी थी जिसका नाम था पानामा लीक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, और मैंने उस किताब में ये लिखा था कि ये इस तरह है, और ये उस वक्त से की बात है जब मैं चेयरमैन FBI नहीं बना था, और मैं पूरी तरह वाकिफ था और हूँ कि पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टियाँ हैं और पाकिस्तानी की प्रॉपर्टियाँ वहाँ रखी हुई हैं। और अगर आपको याद हो तो जस्टिस साकिब निसार ने एक सुओ मोटिस लिया था पानामा लीक के बाद, और उस सुओ मोटिस नोटिस के अंदर मुझे उन्होंने बुलाया था एज अ एमिकस क्यूरी, और मैंने उनको कहा था कि ये उनकी प्रॉपर्टियां रखना उनकी बेईमानी नहीं है, बल्कि बेईमानी तो हो सकती है पैसे की सोर्स के ऊपर, मगर ये आपके कानून की खराबी है जिसकी वजह से ये प्रॉपर्टियां वहां बाहर बनी हुई है। कोई इसका, आपने बड़ी अच्छी बात की, ना कोई ट्रैक है ना कोई ट्रेल है, और ये सब
वहाँ पे रखी हुई हैं। اور بدقسمتی ہے کہ پاکستان اپنے آپ کو خود اس طور پہ ایک ایسی مارکیٹ نہیں بنا پایا جہاں پر کہ لوگ پاکستانی ہی اپنا پیسہ، ہم تو انتظار کرتے ہیں کہ باہر سے لوگ پیسہ لے کے آئیں گے، یہاں پاکستانی ہی اپنا پیسہ پاکستان میں نہیں لگا رہے اور یہاں سے پیسہ باہر لے کے جاتے ہیں. اور کیا وجہ ہے یہ ہم سب کو معلوم ہے. کچھ چیزیں میں اور آپ سے ایڈ کر دیتے ہیں اس کے اندر جو آپ نے پوری لسٹ بولی. سرے محل کہہ لیجئے، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کہہ لیجئے، لندن اور نیو یارک کی پراپرٹیز کہہ لیجئے، اپارٹمنٹس کہہ لیجئے، آف شور اکاؤنٹس، ٹیٹیاں میٹیاں، یہ سب کچھ ملا ملو کے اندازہ لگائیے پاکستانیوں کی کتنی دولت ملک سے باہر جاتی ہے. 17.5 ارب ڈالر کی صرف ملک کے اندر جو اشرافیہ ہے اس کی مراد 17.5 ارب ڈالر. یہ تو 11 ارب کی پراپرٹیز ہے نا، 17.5 ارب ڈالر کی صرف مراعات اور سبسڈیز ہیں اشرافیہ کے لیے. یہ حفیظ پاشا صاحب کا فگر ہے. 500 ارب کی بجلی چوری ہوتی ہے، 460 ارب روپے کی گندم اسمگل یا ضائع ہو جاتی ہے سالانہ. 732 ارب روپے سالانہ 732 ارب روپے ہم یہ جو کہ 100-125 رہ گئی ہیں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ان پہ ضائع کر دیتے ہیں. یہ لاس ہے، یہ نقصان میں جا رہی ہیں، گھاٹے میں جا رہی ہیں. بجلی، گیس اور مہنگائی، جو عوام کا جو حال ہے وہ کین کے اوپر بڑھتی جا رہی ہیں قیمتیں. انہی کو جمع کر لیں، یہ جو میں نے نمبر بولے ہیں جو پاکستان کے اندر کے ہیں. باہر کو چھوڑ دیتے ہیں کہ اچھا یہ باہر کے کتنے لوگ پاکستان سے پیسہ باہر لے جاتے ہیں، کتنے لے گئے، کتنا پیسہ آج تک گیا. ایک بڑی اچھی بات ابصار صاحب نے بہت پہلے ہمارے پروگرام میں کی تھی. انہوں نے کہا تھا اور میں نے بھی اس کے اوپر بہت زور دیا مختلف اوقات پہ، وہ یہ ہے کہ پاکستان کو جتنا قرضہ ملا ہے آج تک، جو ہم نے باہر سے اپنے دوست ملکوں سے لیا یا قرضے کی شکل میں لیا، اور یا آئی ایف آئیز نے، انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن نے، آئی ایم ایف نے، ورلڈ بینک نے، اس کا حساب ہونا چاہیے کہ یہ پیسہ جو قرضہ لیا گیا یہ کدھر گیا ہے. یہ مجھے سب سے زیادہ ہم آج اس قرضے کے بوجھ کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ قرضہ استعمال کدھر ہوا اور کس وقت میں، جس وقت آیا اور پھر وہاں پہ کیسے استعمال کیا گیا. اس کا ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے. اگر کوئی پاکستان کا ایک کوئی جوہر، قابل جوہر، اس کو پکڑ لے، اس تجزیے کو، اور اس کو ایک ریسرچ کرے اس کے اوپر، ہمارے سامنے بہت سارے ہوش ربا فگرز اور بھی آئیں گے اس چیز کے لیے. 74% ٹیکس جو پاکستانی دیتا ہے وہ صرف تنخواہ دار طبقہ دیتا ہے. 74% ٹیکس پاکستان کا جو انکم ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے وہ صرف تنخواہ دار طبقہ دیتا ہے. کیا ہم ان گورنیبل ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا ہم ان گورنیبل ہیں؟ نہیں، ہم ان گورنیبل نہیں ہیں، ہم مس گورنڈ ہیں. دبئی پراپرٹی لیکس کے حوالے سے جو اب تک تفصیلات آئی ہیں، کچھ تو میں نے تفصیلات شیئر کی ہیں. یہ اپڈیٹ ہمیں پتا ہے کہ یہ اپڈیٹ ہوتی جا رہی ہیں ان کی ویب سائٹ کے اوپر. مزید کیا ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں؟ دیکھیے خان صاحب، ایک تو بہت شکریہ، آپ نے یہ امپورٹنٹ ٹاپک چوز کیا ہے. یہ ایک بریکنگ سٹوری ہے جو آنے والے چند دنوں میں آپ کو کئی نام سامنے آئیں گے، اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جو پاکستان کا قانون ہے اس کو زیادہ تر لوگوں نے وائلیٹ کیا ہے اور ڈکلیریشن نہیں دیا ہے. جو 71 پاکستان کے سابق یا موجودہ ممبر پارلیمنٹ ہیں جن کا یہ ڈکلیریشن موجود ہے، ان کی پراپرٹیز باہر ہیں. اور اس کے علاوہ تقریباً 181 پاکستان کے موجودہ سرونگ یا ریٹائرڈ بیوروکریٹس ہیں جن کی ڈیٹیلز بھی میرے پاس ہیں. کچھ میں آپ سے شیئر کروں گا نام آگے جا کے، جس میں مثال کے طور پر کچھ کسٹم آفیسرز ہیں، ایک موجودہ انسپیکٹر جنرل پولیس ہیں. اسی طرح سے پاکستان کے جو ممبران پارلیمنٹ ہیں وہ بھی میں ڈیٹیلز آپ کو بتاؤں گا جنہوں نے ریسنٹلی یہ پرچیز کیے ہیں.